प्रोग्राम के बारे में। भाई देखिए, ये कोई अंग्रेजी में कहते हैं क्लेश, ऐसा नहीं है कि आपको खुश करने के लिए या रिवायती अंदाज से कह रहा हूँ। पूरे हिंदुस्तान में कश्मीर हमारे सर का ताज है। मैं पहले भी बोला हूँ कि हमारे इंस्टीट्यूशंस में, ख़ास तौर से संस्कृत के इंस्टीट्यूशंस में, डिग्री लेने से पहले कश्मीर की तरफ 8 या 10 कदम चलना पड़ता है, कश्मीर की तरफ मुंह करके। तो ये इल्म का, दानिश का, हिकमत का गहवारा है। इसके लिए एक ख़ास दिल में जज्बा है, और जब मौका मिलता है तब आते हैं। इससे पहले भी बहुत आते थे। 84 में तो मेरा ख्याल है कि मैं एक महीना कंटिन्यूअसली कश्मीर में रहा हूँ। 84 में, 85 में जब मैं होम मिनिस्ट्री में था, तो एक महीना भी, दिसंबर के महीने में तकरीबन 27, जो लॉन्गेस्ट था वो 27 या 28 दिन का था। और यहाँ ये वो ज़माना है जब कश्मीर में लॉ कॉलेज नहीं होता था, तो कश्मीर के स्टूडेंट्स बहुत थोड़ी तादाद में अमृतसर और बड़ी तादाद में अलीगढ़ आते थे, और कश्मीर स्टूडेंट्स की एसोसिएशन भी थी। और मैंने 2 इलेक्शन लड़े यूनिवर्सिटी में, सेक्रेटरीशिप का और प्रेसिडेंटशिप का। दोनों में अल्लाह की मेहरबानी से कामयाबी मिली, और कश्मीर एसोसिएशन स्टूडेंट्स की दोनों इलेक्शन में मेरे साथ थी। तो यहाँ कोई जगह जहाँ पे मजिस्ट्रेट का कोर्ट हो, उस ज़माने में 84 में मैं देखता था कि जहाँ भी, जिस कस्बे में भी मजिस्ट्रेट का कोर्ट है, वहाँ मेरे 2-4 दोस्त मिल जाते थे जिनके साथ हमने वक्त बिताया था अलीगढ़ में। तो यहाँ से बहुत ताल्लुक़, और आपकी मेहमान नवाजी का तो कोई मतलब उसके लिए तो जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम। सर, आपके राज्य में अभी जो है सियासी दंगल जारी है, तो किस तरीके की तैयारी है? क्यों सियासी दंगल कह रहे हैं? ये जमहूरियत का एक तरह से जश्न है। जमहूरियत दंगल के साथ ज़रा अच्छा नहीं लगता है लफ्ज़। जमहूरियत है भाई, हमें महसूस करना चाहिए कि आज की तारीख़ में हुकूमत कौन चलाएगा, वो कोई किसी मखसूस ख़ानदान में पैदा होने से नहीं है हुकूमत चलाएगा। जो बैलेट बॉक्स है उससे पैदा होता है आज की तारीख़ में हुकूमत चलाने वाला। और हुकूमत चलाने वाला जो है वो एक मखसूस मुद्दत के लिए उसे हिंदुस्तान के लोग, सूबों के लोग अपना मैंडेट देते हैं। वो सॉवरेन नहीं है, सॉवरेन आप हैं, सॉवरेन इस देश की जनता है। तो ये इतना अच्छा महसूस होता है कि एक झारखंड, उड़ीसा के एक ऐसे परिवार की महिला जो गवर्नर रहने के बाद और प्रेसिडेंट बनने से पहले अपनी 2 बीघे ज़मीन बेचने की इजाज़त लेने के लिए एसडीएम के दफ्तर में गई थी। एसडीएम का इंटरव्यू आपने पढ़ा होगा। वो आज देश की राष्ट्रपति हैं। अहमदाबाद में एक मामूली घर में पैदा होने वाला अहमदाबाद के पास वो देश के प्रधानमंत्री हैं। तो इससे एक मैसेज किया जाता है आम आदमी को, खास तौर से नौजवान को मैसेज किया जाता है कि हमारे यहाँ वो सिस्टम है जिसमें आपके सर पे कोई, आपकी जितना आप ऊंचा जाना चाहें उसके ऊपर कोई रोक नहीं है। हाँ, आपको लोगों के दिलों को जीतना होगा, और फिर उसके बाद स्काई इज द लिमिट। सर, तैयारियां क्या है अभी? आपने कश्मीर का भी जिक्र किया, जमहूरियत का भी जिक्र किया, हमें क्या परिवर्तन आया है?
اس کو ذہن میں سب رکھتے ہیں، لیکن یہاں پر کچھ ایشوز بھی ہیں، ڈیولپمنٹل ایشوز کو لے کر، اور یہاں پر جو ڈیول پاور سسٹم ہے اس پر کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ اور اسٹیٹ ہوڈ سے بھی ونچت رکھا جا دیکھیے رہا ہے۔ میں آپ کو قرآن حکیم کی آیت بتاتا ہوں، وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ۔ ہماری بدقسمتی ہے، آپ کا نہیں کہہ رہا میں، ہماری بدقسمتی ہے کہ کشمیر کو کچھ بہت ہی دردناک حالات سے گزرنا پڑا۔ کشمیر ملک کی تقسیم کے نتیجے میں جو نئی صورتحال بنی اور جسے مولانا آزاد نے کہا کہ آج کی تاریخ میں ملک میں مختلف کمیونٹیز ہیں، تھوڑے بہت اختلافات ہوتے ہیں، کہیں گڑبڑی بھی ہوتی ہے، لیکن جب تقسیم ہو جائے گی تو آپ اس کو اس ہیٹ کو، اس نفرت کی فضا کو، آپ یہ دوریوں کو، دلوں میں جو دوری، اس کو آپ انسٹیٹیوشنلائز کر دیں گے۔ اس کی قیمت اور بھی لوگوں کو ادا کرنی پڑی ہے، لیکن سب سے بڑی قیمت کشمیر کے لوگوں کو ادا کرنی پڑی۔ تو یہ ایک مخصوص حالات تھے، اسی لیے مجھے ابھی ریسنٹلی بات ہے، کسی نے مجھ سے کہا فلاں جگہ بہت معصوم، مطلب وہ زد میں آ جاتے ہیں، معصوم لوگ زد میں، لیکن یہ خدائی قانون ہے۔ اگر فتنہ پھیلے گا تو اللہ یہ فرماتے ہیں کہ اس کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ ان تک محدود نہیں رہتے جو فتنہ پیدا کرتے ہیں، اس میں معصوم بھی زد میں آتے ہیں۔ چونکہ انسان کے پاس کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے کہ جب آپ کسی ایسی شورش کو بارڈر کے دوسری طرف سے آنے والی جو توڑنے کی سرگرمیاں ان کو قابو کیجئے، تو کوئی آپ کے پاس ایسا طریقہ نہیں ہے جس میں آپ خالص انہی کو ٹارگٹ کر سکیں۔ تو بہت دل روتا ہے، اس لیے کہ یہ کوئی، میں کہتا ہوں انسان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ تکلیف کہیں بھی ہو، اب تو یونائٹڈ نیشنز کا سلوگن ہے کہ غریبی کہیں بھی ہوگی وہ خوشحالی کے لیے ہر جگہ خطرہ ہے، انسیکیورٹی کہیں بھی ہوگی تو دنیا میں جہاں سیکیورٹی ہوگی اس کے لیے خطرہ ہے، بیماری کہیں بھی ہوگی وہ دنیا میں ہر جگہ صحت کے لیے خطرہ ہے۔ آپ نے دیکھا کورونا وائرس میں کیا ہوا، ہمارے ہاں نہیں پیدا ہوا تھا، کسی ایک مخصوص جگہ پہ پیدا ہوا، لیکن اس کی چپیٹ میں پوری دنیا آ گئی۔ تو ہم یہ کہہ کے بے فکر نہیں ہو سکتے کہ یہ جو بھی لوگ آ رہے ہیں یا گڑبڑ کر رہے ہیں وہ صرف کشمیر میں نہیں، ہم سب فکر مند، اور ہم چاہتے ہیں کہ نارمل حالات ہوں، اور نارمل حالات کے لیے جس بات کی طرف آپ نے اشارہ کیا، سب کی خواہش یہ ہے، پورے ہندوستان کی خواہش ہے، پردھان منتری کی ہے کہ کشمیر جیسے ایک اسٹیٹ کی حیثیت سے وہ خود اپنا سب کچھ طے کرے، لیکن وہ حالات نارمل پیدا کرنے پڑیں گے جس سے کہ یہاں کے حالات بھی معمول پہ آ سکیں، اور وہ سب مل کے آپ کا اور ہمارا کام ہے کہ ہم وہ حالات پیدا کر سکیں کہ جہاں بالکل جو نارمل قانون ہر جگہ جس طرح چل رہا ہے اسی طرح کشمیر میں چلے۔